अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अल्ताफ़ बलोच। नाज़रीन, आज मैं इंतहाई दो अहम मौज़ू पर बात करने आया हूँ। दो अहम ख़बरें हमारे पास हैं। एक ये कि तुर्बत टू कराची ट्रांसपोर्टर्स कई रोज़ से एहतजाज पर हैं। उनका एहतजाज किन मकासद के लिए है, वो क्यों एहतजाज कर रही है, एहतजाज करने से आम लोगों को, आम आबादी को कितना नुकसान हो रहा है, और इस पर इंतज़ामिया ने अब तक क्या इक़दामात किए हैं, क्या पेशरफ्त हुई है, इस पर बात करेंगे। और दूसरी और अहम इशूज़ है बॉर्डर का इशू। बॉर्डर 1 महीने से ज़ायद का अरसा गुज़र चुका है। बॉर्डर में कारोबारी यानी तजारती सरगर्मियाँ मुअत्तल हैं, और वहाँ पर जो रश दिखाई देता था, आजकल वो भी ख़त्म हो चुकी है। और इस हवाले से बॉर्डर्स कमिटीज़ हैं, जो मुख्तलिफ़ कमिटीज़ हैं, वो सब कमेटियाँ इकट्ठी हुई हैं। वो ऑल पार्टी स्केच के प्लेटफॉर्म से और अंजुमन ताजरान तुर्बत शहर के तावन से वो उन्होंने एक तहरीक चलाने का ऐलान किया है। गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले ये अहम इशू कि तुर्बत टू कराची जो ट्रांसपोर्टर्स हैं, उन्होंने अपने ट्रांसपोर्ट बंद किए हैं और बसें बंद हैं। इस वक्त आम लोग तुर्बत टू कराची या तुर्बत से दीगर शहरों में जो तलबा हैं वहाँ पढ़ते हैं, वो भी यहाँ महसूर होकर रह गए हैं। ख़ुसूसी तौर से वो आम लोग जो मरीज़ हैं, उनकी कराची और दीगर शहरों में मुख्तलिफ़ जगहों में, मुख्तलिफ़ अस्पतालों में उनकी पेशियाँ हैं, जो इमरजेंसी में जाना चाहते हैं, वो भी इस वक्त शदीद कर्ब के माहौल में हैं। और सुनने में ये आ रहा है कि ट्रांसपोर्टर्स ने इस मकसद के लिए हड़ताल की है कि उनकी बसें जो होती हैं तुर्बत से जब निकलती हैं, कराची तक पहुंचती हैं। गालिबन 100 के करीब चेक पोस्ट हैं यहाँ पर इस रूट पर। मुख्तलिफ़ चेक पोस्ट में जहाँ पर कोस्ट गार्ड भी होता है, FC भी होती है, और दीगर सिक्योरिटी इदारे होते हैं, पुलिस भी होती है। वो इन बसों को रोक कर इनकी तलाशियाँ ली जाती हैं। जब हमने इनसे रब्ता करने की कोशिश की तो उनका कहना है कि हमें चेक पोस्टों पर हमें घंटों कतारों में हमारी बसें लाइन होती है। फिर अब चौकी में जाकर वो अपना तेल जो किसी दूसरे जगह मुंतकिल करते हैं, वहाँ भी 2-3 घंटे वो वहाँ पर मरीज़ और पैसेंजर्स वहाँ भी ज़लील होते हैं। तो इन सिचुएशन से निपटने के लिए ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि वो हड़ताल कर रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं कि हमें तलाशी न ली जाए, इतनी देर तक हमें ना रोका जाए। लेकिन उनका जो भी मौक़िफ़ हो, दुरुस्त हो या गलत हो, इसमें आम लोगों को जो नुकसान हो रहा है, जो आम स्टूडेंट्स के पेपर्स चल रहे हैं, जिनके दाखिले चल रहे हैं, जिनकी छुट्टियां ख़त्म हुई हैं और वो दोबारा तुर्बत से बाहर निकल कर दीगर शहरों में तालीम के उसूल के लिए जाना चाहते हैं, उनका वक्त ज़ाया हो रहा है, उनकी क्लासें ख़राब हो रही हैं। तो दूसरी और अहम इशू यह है कि यहाँ जो मरीज़ होते हैं वो डिपेंडेड हैं कराची में। बेशतर मरीज़ कराची में इलाज के लिए जाते हैं, वो वहाँ डिपेंडेड हैं। जब ट्रांसपोर्ट बंद होंगे तो एक एम्बुलेंस या 2D गाड़ी की जो किराया होती है, वो आम बंदे के बस की बात नहीं है। तकरीबन 40 से 50 हज़ार तक शायद वो एम्बुलेंस लेते होंगे, और इसी 20 से 30 हज़ार 2D गाड़ियाँ लेती हैं। तो इस माहौल में आम लोग, आम मरीज़, आम तलबा और कारोबारी हज़रात जिनकी गाड़ियाँ, जिनके सामान बस के थ्रू से आती जाती हैं, वो अलग ट्रांसपोर्ट अफोर्ड नहीं कर सकते, छोटे मोटे कारोबारी तबके होते हैं, उनके लिए मसाइल जन्म ले रही हैं। और इस अहम इशू को अभी तक हमारी इंतज़ामिया, मकरान की इंतज़ामिया, डिस्ट्रिक्ट की इंतज़ामिया ने अभी तक इस पर अहम पेशरफ्त नहीं की है, और ऐसी रिपोर्ट नहीं आई है कि ट्रांसपोर्टर्स को कायल किया गया है कि वो अपना हड़ताल मुअख्खर करें या ख़त्म करें, या कोई दूसरा दरमियानी रास्ता कोई कुछ ऐसा निकाला जा सके कि ट्रांसपोर्टरों का मसला भी हल हो और आम आवाम भी तकलीफ से बच पाए। तो अहम बात यह है कि ट्रांसपोर्टर हज़रात आम पैसेंजर्स के लिए अपना अलग बस रख लें और अपने डीज़ल के लिए अपना अलग गाड़ी रख लें, तो मसले हल होंगे। क्योंकि जो आम पैसेंजर्स होते हैं, ये जो डीज़ल वाली गाड़ी होती है, ये कई मरतबा ये आग भी पकड़ती हैं और हादसे का शिकार होती हैं, जिससे ऐसे वाक़यात हुए हैं कि पूरे पैसेंजर्स
جاں بحق ہو چکے ہیں حادثات میں۔ تو ٹرانسپورٹرز کو بھی دیکھنا چاہیے کہ بارود کے ڈھیر پر اتنے لوگوں کی جانوں کو جو ہے اس میں نہ ڈالا جائے، خطرے میں نہ ڈالا جائے، اور اپنے لیے اپنی بزنس کے لیے الگ گاڑیوں کا انتظام کرے اور پاسنجرز کے لیے الگ گاڑیوں کا انتظام کرے، یا 1500 کرایوں میں بڑھا دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن کسی کے جان کو خطرے سے بچانا ہے۔ اس لیے عام عوام، عام مخلوق یہ مطالبہ کر رہی ہیں کہ انتظامیہ کو مؤثر اقدامات کرنے چاہیے، اور اس حوالے سے اور اس احتجاج کو فوری طور پر ختم کرنے کے لیے انتظامیہ آگے آ جائے اور ٹرانسپورٹرز کے خدشات، تحفظات کو دور کرے۔ جہاں پر قانونی کارروائی کی گنجائش باقی رہی تو وہ بھی انتظامیہ کو کرنا چاہیے۔ ناظرین، دوسرا ہمارا جو سیگمنٹ ہے وہ بہت ہی انتہائی اہم ایشو ہے، وہ بارڈر کا ایشو ہے۔ بارڈر کا ایشو اس وقت یہ ہے کہ 1 مہینے سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے کہ بارڈر بند ہے، بارڈر تجارتی جو سرگرمیاں ہیں وہ بالکل جام ہیں۔ واقعات رونما ہوئے، ان واقعات کے بعد تھوڑا بارڈر پر بھی سیکیورٹی فورسز کو اور ریاست کو سختی کرنا پڑا، اور اس حوالے سے گزشتہ 1 مہینے کے قریب، تقریباً 1 مہینے سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے کہ بارڈر میں تجارتی سرگرمیاں بند ہیں۔ اس حوالے سے گزشتہ روز آل پارٹیز کیچ، انجمن تاجران کیچ اور ہمارے بارڈر کمیٹیاں ہیں جو بلیدہ، زامران، داشت، ماند، توم، تربت اور ارد گرد کے علاقوں میں جو کمیٹیاں ہیں بارڈر کے، انہوں نے ایک مشترکہ مشاورتی میٹنگ کی، اور اس مشترکہ میٹنگ کے بعد انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی تربت پریس کلب میں، اور پریس کانفرنس کے ذریعے انہوں نے ایک شیڈول دے دیا کہ اگر مذکورہ تاریخ تک ہمارے بارڈر کی سرگرمیاں، بارڈر کے لسٹ شائع نہیں کیے گئے تو پرامن طریقے سے پہلے مرحلے میں وہ ایک ریلی نکالیں گے تربت میں، شہر میں، اور دوسرے مرحلے میں وہ اپنے احتجاج کو پھر ترتیب دیکھ کر کوئی نیا وہ لائیں گے سامنے، اور آخری آپشن روڈ بلاک کا ہے۔ اگر روڈ بلاک ہو گئی تو شاید بہت سے دیگر کاروباری، اگر ردیگ بارڈر ہے وہ متاثر ہو اس احتجاج سے، اور دیگر کاروباری طبقے ہیں، دیگر کاروبار ہے یہاں کی، بہت سے، اگر یہ احتجاج ہوا تو بہت سے ڈسٹربینس ہماری شہری زندگی میں، ہمارے علاقے بھی، ہمارے صوبے میں ممکنات میں شامل ہیں، کیونکہ یہاں پر بیشتر لوگوں کا دار و مدار اسی بارڈری تجارت سے ہے۔ بہت سے لوگوں نے اپنی سونے بیچے ہیں، بہت سے لوگوں نے اپنے اراضیات بیچے ہیں اور ایک گاڑی خریدی ہے، اور اس پر وہ بارڈر کے ذریعے تجارت کر کے اپنا گزر بسر کر رہے ہیں، کیونکہ یہاں پر روزگار تو بالکل ہے ہی نہیں۔ جو سرکاری جابز ہیں وہ تو بالکل ناپید ہو چکے، کئی سالوں سے تقریباً 40 سے 60 ہزار کے قریب پوسٹ صوبائی حکومت کے پاس ہیں، لیکن وہ ان پر بھرتی نہیں کرتی اور وہ ابھی تک روکے رکھا ہے۔ تو اس حوالے سے جب ہم دیکھتے ہیں تو اگر بارڈر تجارتی کاروبار، بارڈر کی تجارت بند ہو گئی تو اس بڑھتی ہوئی بے روزگاری کے طوفان کو معلوم نہیں کیسے روکا جا سکتا ہے۔ اگر یہ روزگار بھی لوگوں کو نہیں ملا اور بارڈر مستقل طور پر بند کی گئی تو یہاں پر امن و امان کا بھی مسئلہ ہوگا، کیونکہ جتنے ینگ لڑکے ہیں وہ اس کاروبار میں منسلک ہیں تو وہ شاید غلط ہاتھوں میں استعمال ہوں، شاید جرائم میں ملوث ہوں، شاید منفی سرگرمیوں میں شامل ہو کر امن و امان کا مسئلہ پیدا کریں۔ اس حوالے سے بارڈر کمیٹی، آل پارٹی، سول سوسائٹیز، انجمن تاجران سب نے متفقہ فیصلہ کیا ہے، اور حکام سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر بارڈر کے حوالے سے کوئی سنجیدہ اور مثبت فیصلہ کریں تاکہ لوگوں کا نوالا چھینا نہ جا سکے، تاکہ امن و امان کا مسئلہ برقرار ہو، تاکہ کاروباری طبقہ اور عام لوگ سکون کی زندگی گزار سکیں۔ ناظرین، اگر یہ موضوع آپ کو پسند آئے، اگر یہ ویڈیو، یہ کلپ آپ کو پسند آئے تو ویڈیو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی دبانا مت بھولیں۔ اسی موضوع کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، پھر نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔